बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर आफियत से होंगे। औरंगजेब आलमगीर पार्ट 19। औरंगजेब आलमगीर ने अहमदनगर में कयाम करने के बाद हर मुखालिफ कुव्वत पर ज़रब लगाने का फैसला कर लिया था। अपने सालारों में से एतकाद खान, ओगर खान, दाऊद खान और असद खान को तो उसने मरहट्टों के लिए मुख्तस कर दिया और उन्हें हुक्म दिया कि जहां कहीं भी मरहट्टे लूट मार और तबाही और बर्बादी का खेल खेलना चाहे तो फौरन उन पर हमलावर हो और उनका सद्देबाब करें। दूसरी तरफ औरंगजेब आलमगीर ने बीजापुर की सल्तनत पर भी दबाव डालना शुरू कर दिया था। दलेर खान गुज़िश्ता एक अरसे से बीजापुर वालों के खिलाफ जंग में मसरूफ था, लेकिन फिलहाल कोई खास कामयाबी ना हुई थी। अब औरंगजेब आलमगीर ने बजाते खुद बीजापुर की तरफ तवज्जो दी। पहले उसने अपने बेटे आजम के अलावा दलेर खान, रनमस्त खान और एक सालार रूहुल्लाह को बीजापुर पर ज़रब लगाने के लिए अहकामात जारी किए। इस तरह ये चारों सालार बीजापुर पर हमलावर हुए। इन सालारों के कई मकामात पर बीजापुर वालों के लश्कर से मार के हुए, जिनमें बीजापुर वालों को शिकस्त और नुकसान उठाना पड़ा। बारिशों और सैलाब की वजह से गो कई मौके पर औरंगजेब आलमगीर के लश्करियों को कहत और अनाज की कमी का सामना करना पड़ा, लेकिन उन्होंने अपनी उस मुहिम को जारी रखा। उन सालारों ने पेशकदमी करते हुए पहले हैदराबाद पर कब्जा कर लिया। हैदराबाद का हाकिम गोलकोंडा की तरफ भाग गया। अब उन्होंने बीजापुर वालों पर मजीद दबाव डालना शुरू कर दिया था। ये सूरत हाल देखते हुए औरंगजेब आलमगीर भी अहमदनगर से निकलकर एक लश्कर के साथ बीजापुर की तरफ गया और बीजापुर के नवाह में रसूल नगर के मकाम पर उसने अपने हिस्से के लश्कर के साथ पड़ाव कर लिया था। जिन दिनों बीजापुर वालों पर दबाव डाला जा रहा था, उन दिनों मुसलमानों की दूसरी सल्तनत, जिसे गोलकोंडा के नाम से पुकारा जाता था, उनकी बदकिस्मती के अंदर ही अंदर खुफिया तौर पर मरहट्टों को बीजापुर वालों की मदद करने के लिए खतूत लिखते रहे। उन्होंने बीजापुर के हुक्मरान को भी खतूत लिखे, उसे यकीन दिलाया कि वो औरंगजेब आलमगीर के खिलाफ उसकी मदद करेंगे, और गोलकोंडा वालों की बदकिस्मती की ये खतूत औरंगजेब आलमगीर के हाथ लग गए। औरंगजेब उस वक्त तक तो खामोश रहा, इसलिए कि वो पहले बीजापुर वालों को अपने सामने जेर करना चाहता था, उसके बाद गोलकोंडा पर हाथ डालना चाहता था। आखिर औरंगजेब आलमगीर के सालारों का दबाव बीजापुर पर बढ़ता रहा। औरंगजेब आलमगीर के सालारों ने बीजापुर वालों के लिए जरूरियात जिंदगी की आमद के तमाम रास्ते काट कर रख दिए। इस तरह बीजापुर के लोगों को कहत का सामना करना पड़ा। इलावज़ीम बारिश ना होने के बाइस भी फसलें तबाह हो गई, लिहाजा बीजापुर शहर और किले के अंदर लातादाद आदमी और घोड़े हलाक होना शुरू हो गए। यूं उनकी कामयाबी और उनके बचाव की सारी उम्मीदें खत्म हो गई। दूसरी तरफ औरंगजेब आलमगीर के लश्कर को भी जरूरियात जिंदगी की कमी महसूस हो रही थी, ताहम वो किसी न किसी तरह अपने लश्करियों को रसद का सामान पहुंचाता रहा। औरंगजेब आलमगीर के लश्करियों के लिए दूसरा बहुत बड़ा मसला ये था कि उनके पास कोई मंजनीक या किला शिकन आलात न थे, जबकि बीजापुर की फसील और किला इंतहा दर्जे के मजबूत और मुस्तहकम थे, जिसकी बिना पर औरंगजेब आलमगीर के लश्करी जल्द उनमें शिगाफ डालकर शहर में दाखिल न हो सके। ताहम औरंगजेब आलमगीर के कहने पर कुछ सालारों और लश्करियों ने इस शिद्दत के साथ बीजापुर का मुहासरा किया कि बीजापुर के लश्करियों, सालार और हुक्मरान बिलबिला उठे। आखिर उन्होंने बीजापुर के दो मुअज़्ज़ज़ अशखास को सुलह के लिए औरंगजेब आलमगीर की खिदमत में भेजा। औरंगजेब आलमगीर ने शानदार अंदाज में उनका इस्तकबाल किया, बड़ी शफकत और मोहब्बत के साथ उनके साथ पेश आया और उनकी सुलह की शराइत को मंजूर कर लिया। सुलह की शराइत के मंजूर होने पर बीजापुर की आदिल शाही सल्तनत का आखिरी हुक्मरान सिकंदर अपना दारुल हुकूमत छोड़कर रसूलपुर में औरंगजेब आलमगीर के पड़ाव में औरंगजेब आलमगीर की खिदमत में हाजिर हुआ। कहते हैं औरंगजेब आलमगीर ने भी शाहाना अंदाज में उसका खैर मकदम किया, बड़ी गर्म जोशी से उसे मिला। दौरान गुफ्तगू औरंगजेब आलमगीर ने बीजापुर के हुक्मरान सिकंदर को शाह की जगह खान के खिताब से नवाजा। साथ ही उसके लिए 1 लाख रुपए की सालाना पेंशन मंजूर की गई। इसके अलावा बीजापुर के लश्कर के तमाम अफसरों और सालारों को औरंगजेब आलमगीर ने अपने यहाँ मुलाजिम रख लिया था। यूं औरंगजेब आलमगीर एक फातह की हैसियत से बीजापुर के एक दरवाजे से शहर में दाखिल हुआ। जिस दरवाजे से औरंगजेब दाखिल हुआ, उस दरवाजे का नाम ही फतह दरवाजा रख दिया गया था। औरंगजेब आलमगीर जब आदिल शाही सल्तनत के हुक्मरान सिकंदर के महल में दाखिल हुआ तो उसने देखा अजीबो गरीब किस्म की तस्वीरें और दूसरे नक्शो निगार महल की दीवार पर बने हुए थे और कुछ आवेजा थे। औरंगजेब आलमगीर ने पहले तंजिया अंदाज में उनका जायजा लिया, फिर वो सारे नक्शो निगार मिटाकर रख दिए। तस्वीरें उतार दी गई क्योंकि औरंगजेब आलमगीर के ख्याल के मुताबिक वो सब चीजें अहकाम शरई के बरक्स थी।
اس فتح کے بعد بیجاپور کو دارالحکومت کی جگہ محض ایک صوبائی صدر مقام کی حیثیت حاصل ہو گئی تھی۔ بیجاپور کو فتح کرنے اور اسے اپنی سلطنت میں شامل کرنے کے بعد اورنگزیب عالمگیر نے اب گولکنڈہ کی حکومت کی طرف توجہ دی۔ گولکنڈہ کی حکومت کو قطب شاہی حکومت بھی کہا جاتا ہے۔ کہتے ہیں اس سلطنت کی بنیاد ایک شخص سلطان کلی نے 1443 میں رکھی تھی۔ اس کا نام تو سلطان کلی تھا، لیکن اس نے قطب الملک کا لقب اختیار کیا تھا، لہٰذا اس کی حکومت کو قطب شاہی کے نام سے موسوم کیا جانے لگا۔ 1512 میں ان قطب شاہیوں کی گولکنڈہ میں آزاد اور خود مختار حکومت قائم ہوئی۔ 1547 میں یہ سلطان کلی یعنی قطب شاہ اپنے بیٹے جمشید کے ہاتھوں قتل ہوا۔ اس کے بعد اس خاندان میں یکے بعد دیگرے کئی حکمران تخت نشین ہوئے۔ اس خاندان کے کل 8 حکمران تھے۔ پہلے سلطان کلی 1512 میں خود مختار حکمران بنا۔ 1543 میں اس کے بیٹے جمشید نے قتل کر کے حکومت اپنے ہاتھ میں لے لی۔ 1550 عیسوی میں سبحان کلی حکمران بنا۔ 1550 ہی میں ابراہیم حکمران بن گیا۔ 1580 میں محمد کلی گولکنڈہ کا قطب شاہی حکمران بنا۔ 1612 عیسوی میں محمد نام کا ایک شخص بادشاہ بنا۔ 1626 میں عبداللہ حاکم بنا اور 1672 میں ابو الحسن قطب شاہی یعنی گولکنڈہ کے تخت و تاج کا وارث بنا، اور یہ ابو الحسن گولکنڈہ کی سلطنت کا آخری حکمران تھا۔ جب تک اورنگزیب عالمگیر اور اس کے سالار مرہٹوں، بیجاپور اور راجپوتوں کے خلاف برسر پیکار رہے، گولکنڈہ کی قطب شاہی حکومت نہایت باقاعدگی کے ساتھ اورنگزیب عالمگیر کو خراج ادا کرتی رہی۔ بدقسمتی سے جب گولکنڈہ یعنی قطب شاہیوں کا آخری حکمران ابو الحسن تخت نشین ہوا تو اس نے اپنی سلطنت کی تمام انتظامی ذمہ داریاں اپنے ایک برہمن وزیر کے سپرد کر دی اور خود محل میں بند ہو کر رہ گیا، جہاں وہ ہر وقت اپنی داشتاؤں اور رقاصاؤں کے جھرمٹ میں عیش و عشرت میں مصروف رہتا۔ ابو الحسن کی اس عیش و عشرت اور انتظامی امور سے غفلت کی بنا پر سلطنت کا نظام درہم برہم ہونا شروع ہو گیا تھا۔ اس کی ان حرکتوں کی وجہ سے ریاست کا اقتدار عملاً ابو الحسن کی بجائے برہمن وزیر کے 3 رشتہ داروں کے ہاتھوں میں چلا گیا۔ ان 3 میں سے ایک کا نام مدنا، دوسرا اس کا بھائی اکنا اور بھتیجا رستم راؤ تھے۔ یہ تینوں بدعنوان و غیر ذمہ دار اور خود بھی عیش و عشرت کے دلدادہ تھے، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ہر طرف بدعنوانیاں پھیل گئی اور مسلمانوں نے ہندوؤں کی طرف سے نامناسب سلوک کی شکایات کرنا شروع کر دی۔ علاوہ برہمن وزیر نے اپنے رشتہ داروں مدنا، اکنا اور رستم راؤ کے ذریعے مغلوں کے خلاف مرہٹوں کے ساتھ بھی اتحاد قائم کرنا شروع کر دیا تھا، اور یہ ساری باتیں اورنگزیب کے مخبر اورنگزیب تک پہنچا رہے تھے۔ لیکن اورنگزیب عالمگیر ان دنوں مرہٹوں، بیجاپور اور راجپوتوں کے خلاف مصروف تھا، لہٰذا گولکنڈہ والوں کے خلاف کوئی کارروائی نہ کر سکا، جس پر گولکنڈہ والے یہ سمجھ بیٹھے کہ اورنگزیب ان پر حملہ آور نہیں ہونا چاہتا۔ اس بنا پر وہ اندر ہی اندر نہ صرف اورنگزیب عالمگیر کے خلاف سازشیں کرتے رہے بلکہ اپنی جنگی تیاریوں میں بھی مصروف رہے۔ جن دنوں اورنگزیب عالمگیر نے بیجاپور والوں کا محاصرہ کر رکھا تھا، ان دنوں گولکنڈہ قطب شاہی حکمران ابو الحسن کا ایک خط پکڑا گیا تھا جو اس نے اورنگزیب کے دربار میں اپنے سفیر کے نام لکھا تھا۔ اس خط میں ابو الحسن نے اورنگزیب کو اس بنا پر بزدل اور پس ذہن قرار دیا تھا کہ اس نے بیجاپور پر حملہ کر دیا تھا۔ اس خط میں قطب شاہیوں کے حکمران نے بیجاپور کی مدد کے لیے لشکر بھیجنے اور امداد دینے کا اظہار بھی کیا تھا۔ جب اورنگزیب عالمگیر کو گولکنڈہ کے حکمران کا یہ خط ملا تو وہ بڑا برہم ہوا۔ خط ملتے ہی اس نے اپنا ایک لشکر حیدرآباد پر حملہ آور ہونے کے لیے روانہ کیا تھا، لیکن راستے ہی میں گولکنڈہ والوں نے اس لشکر پر حملہ آور ہو کر اسے نقصان بھی پہنچایا تھا۔ اس بنا پر اورنگزیب عالمگیر قطب شاہیوں کی گولکنڈہ کی سلطنت کے خلاف سخت برہم تھا اور اس نے تہیہ کر رکھا تھا کہ بیجاپور والوں سے نمٹنے کے بعد وہ گولکنڈہ والوں کا بندوبست ضرور کرے گا۔ ان حالات کی خبر گولکنڈہ کے لشکریوں کے سالار اعلیٰ کو بھی ہو چکی تھی۔ سالار اعلیٰ کا نام محمد ابراہیم تھا۔ یہ شخص جنگ کا بہترین تجربہ رکھتا تھا، لیکن اسے خبر تھی کہ اس سلسلے میں چونکہ گولکنڈہ والوں سے اورنگزیب عالمگیر کے حق میں کچھ غلطیاں اور زیادتیاں ہوئی ہیں، اور اسے خدشہ تھا کہ جو ہی اورنگزیب عالمگیر بیجاپور والوں سے فارغ ہوگا، گولکنڈہ پر وہ ایسی ضرب لگائے گا کہ گولکنڈہ کے کسی بھی لشکر کو اپنے سامنے ٹکنے نہ دے گا۔ ان خیالات کے تحت گولکنڈہ کے سپہ سالار اعلیٰ محمد ابراہیم نے گولکنڈہ والوں کا ساتھ ترک کر دیا اور مغلوں سے آن ملا، اور اورنگزیب عالمگیر کے ہاں اس نے ملازمت اختیار کر لی۔ بیجاپور والوں سے فارغ ہونے اور بیجاپور کے سارے علاقوں کو اپنی سلطنت میں شامل کرنے کے بعد اورنگزیب عالمگیر اب گولکنڈہ والوں سے نمٹنے کے لیے بالکل یکسوئی کے ساتھ فارغ تھا، اس لیے کہ راجپوت ان دنوں خاموش تھے۔ بیجاپور کو فتح کر کے اپنی سلطنت میں شامل کر لیا گیا تھا، جبکہ مرہٹوں کی کارروائیوں کو روکنے کے لیے اورنگزیب عالمگیر کے سالاروں میں سے اوگر خان، اعتقاد خان، داؤد خان، اسد خان اور ایسے ہی دیگر سالار بالکل تیار اور مستعد تھے۔
جہاں کہیں بھی مرہٹے کارروائی کرنے کی کوشش کرتے وہ فوراً ان کا سدباب کر لیتے تھے۔ اس بنا پر اورنگزیب نے اب بڑی یکسوئی کے ساتھ گولکنڈہ والوں سے نمٹنے کا تہیہ کیا۔ اورنگزیب عالمگیر کے لشکریوں نے سب سے پہلے حیدرآباد پر قبضہ کر لیا۔ اس کے بعد دریائے موسیٰ کے دونوں کناروں کے ساتھ ساتھ اورنگزیب عالمگیر کے لشکر آگے بڑھتے رہے۔ آخر اورنگزیب عالمگیر نے اپنے لشکر کے ساتھ گولکنڈہ کا محاصرہ کر لیا۔ ابھی محاصرہ جاری تھا کہ اورنگزیب عالمگیر کے لشکر کو قحط سے دوچار ہونا پڑا، اس لیے کہ جون کے مہینے میں زبردست بارشیں شروع ہو گئی اور اورنگزیب عالمگیر کا پڑاؤ ایک طرح کی جھیل کی صورت اختیار کر گیا۔ گولکنڈہ والوں نے اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے رات کو موسلادھار بارش کے دوران مغلوں کے پڑاؤ پر اچانک حملہ کر دیا، اور مغل اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے تھے کہ پانی اور موسلادھار بارش میں انہیں دشمن کے شب خون کا سامنا کرنا پڑے گا۔ گولکنڈہ والوں کے اس شب خون کا بہرحال مغلوں نے ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ اس کے بعد سنبھل کر اورنگزیب عالمگیر کے لشکر نے پھر گولکنڈہ پر حملے شروع کر دیے۔ اس موقع پر مورخین لکھتے ہیں کہ اورنگزیب عالمگیر کے لشکر نے گولکنڈہ کا محاصرہ کر لیا۔ اس دوران اورنگزیب خود میدان جنگ میں اپنے لشکریوں کے اندر موجود رہا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جس وقت وہ لشکر میں موجود تھا دونوں طرف لڑائی اپنے زوروں پر تھی۔ توپوں کے کئی گولے اورنگزیب عالمگیر کے قریب آ کر گرتے رہے، لیکن وہ اپنی جگہ پر بالکل ستون کی طرح جمع رہا اور اپنے لشکریوں کو للکارتے ہوئے ان کا حوصلہ بڑھاتا رہا۔ گو اورنگزیب عالمگیر کے لشکر میں خوراک کی انتہا درجے کی کمی ہو چکی تھی، قحط کا سا عالم تھا۔ اس کے علاوہ زیادہ بارشوں کی وجہ سے وبائیں بھی پھوٹ پڑی تھی، لیکن اورنگزیب عالمگیر نے بڑی استقامت کا مظاہرہ کیا، جنگ جاری رکھی۔ اس نے مزید کمک اور رسد کا سامان منگوایا اور گولکنڈہ کا پہلے کی نسبت زیادہ شدت سے محاصرہ کر لیا۔ اب اورنگزیب عالمگیر نے ایک طرح گولکنڈہ والوں کی مکمل طور پر ناکہ بندی کر دی۔ رسد کا سلسلہ اس نے بالکل منقطع کر دیا۔ اورنگزیب عالمگیر نے اپنے لشکر کے مختلف سالاروں کو گولکنڈہ کے مختلف دروازوں پر متعین کیا ہوا تھا۔ کسی دروازے پر دلیر خان تھا، کسی پر رنمست خان، کسی دروازے کے سامنے روح اللہ خان، کسی دروازے کے سامنے کوئی اور سالار تھا۔ گولکنڈہ والوں کی بھی ہمت جواب دے رہی تھی۔ اورنگزیب عالمگیر کا محاصرہ اتنا سخت تھا کہ گولکنڈہ والے چیخ چلا اٹھے، لہٰذا گولکنڈہ کے عام لوگ اور لشکری بھی چیخ چیخ کر اپنے حکمرانوں اور برہمن وزیر سے مطالبہ کرنے لگے کہ وہ اورنگزیب عالمگیر کے سامنے ہتھیار ڈال دیں اور اطاعت قبول کر لیں، اور اگر وہ ایسا نہیں کریں گے تو وہ خود نکل کر اورنگزیب عالمگیر سے صلح کر لیں گے۔ اسی دوران ایک افغان سالار حرکت میں آیا، اس کا نام عبداللہ تھا۔ اس نے اس سمت کا شہر پناہ کا دروازہ کھول دیا جس سمت اورنگزیب عالمگیر کا سالار روح اللہ اپنے لشکر کے ساتھ حملے کر رہا تھا۔ دروازہ کھلتے ہی روح اللہ اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ گولکنڈہ میں داخل ہو گیا۔ اس کے بعد دیکھتے ہی دیکھتے لشکریوں اور شہریوں نے قلعے کا صدر دروازہ بھی کھول دیا۔ اس کے ساتھ ہی دوسری سمتوں سے بھی اورنگزیب عالمگیر کے سالار اور لشکری گولکنڈہ میں داخل ہو گئے تھے۔ جب اورنگزیب عالمگیر کا لشکر گولکنڈہ شہر میں داخل ہوا تب گولکنڈہ کی سلطنت کے حکمران ابو الحسن کے ہوش ٹھکانے آئے۔ وہ عیش و عشرت، شراب نوشی، رقاصاؤں اور داشتاؤں کی ساری محفلوں کو بھول گیا۔ سب سے پہلے روح اللہ اس کے محل میں داخل ہوا اور اورنگزیب عالمگیر کے اس سالار نے گولکنڈہ کے حکمران ابو الحسن کو گرفتار کر لیا۔ شہر پناہ کے ایک دروازے پر اورنگزیب عالمگیر کا بیٹا اعظم بھی برسر پیکار تھا اور وہ بھی شہر میں داخل ہو چکا تھا، لہٰذا اورنگزیب عالمگیر کے سالار روح اللہ نے ابو الحسن کو گرفتار کر کے اعظم کے حوالے کر دیا، اور اعظم ابو الحسن کو اپنے ساتھ لے کر اورنگزیب کی طرف گیا اور ابو الحسن کو اورنگزیب کے سامنے پیش کیا۔ اورنگزیب عالمگیر نے ابو الحسن سے بہترین سلوک کیا، بڑی عزت و بڑے وقار کے ساتھ اس سے پیش آیا۔ اسے دولت آباد کے قلعے میں نظر بند کر دیا گیا اور 50,000 روپے سالانہ اس کی پنشن مقرر کر دی گئی تھی۔ اس طرح بیجاپور کے بعد گولکنڈہ پر بھی اورنگزیب عالمگیر کا قبضہ ہو گیا تھا۔ اس کے بعد اورنگزیب عالمگیر نے بیجاپور اور گولکنڈہ کے اضلاع میں سے ساکرا، کرنول، بنگلور، بانکاپور، بلغام اور اس طرح کے دوسرے بہت سے شہروں پر بھی قبضہ کر لیا تھا۔ اورنگزیب عالمگیر کے سالار شہاب الدین نے اپنے ایک لشکر کے ساتھ رادھیکا اور کشن سنگھ کے علاقے میں پڑاؤ کر لیا تھا۔ جس وقت کشن سنگھ اور رادھیکا دونوں بہن بھائی شہاب الدین کے لشکر سے نکل کر اپنی حویلی کی طرف گئے تو دنگ رہ گئے۔ وہاں کے لوگ ان کے استقبال کے لیے امڑ آئے تھے۔ اس دوران شہاب الدین نے نہ صرف یہ کہ ان کی حویلی کے قریب ہی اپنے لشکر کے ساتھ پڑاؤ کیا تھا، بلکہ ان کی حویلی کے اطراف میں بھی اپنے مسلح جوان ان کی حفاظت اور تحفظ کے لیے مقرر کر دیے تھے۔ رادھیکا اور کشن سنگھ دونوں بہن بھائی جب اپنی حویلی میں داخل ہوئے تو دنگ رہ گئے۔ حویلی میں کام کرنے والے ان کے ملازم لوٹ آئے تھے۔ شاید انہیں رادھیکا، کشن سنگھ اور شہاب الدین کے لشکر کی آمد کی اطلاع ہو چکی تھی۔ سب نے بہترین انداز میں دونوں بہن بھائی کا سواگت کیا۔ استقبال کرنے والوں میں رادھیکا کی حویلی میں کام کرنے والا سب سے پسندیدہ جوڑا بھی تھا۔ دونوں میاں بیوی تھے، بوڑھے تھے، لیکن رادھیکا، اس کے بھائی اور اس کے والدین کے بڑے مخلص اور وفادار تھے۔ بوڑھے کا نام کلیان اور اس کی بیوی کا نام پاروتی تھا۔
किशन और राधिका बारी बारी कल्याण और पार्वती से गले मिले। उस मौके पर पार्वती को मुखातिब करके राधिका कुछ कहना चाहती थी कि पार्वती ने दुखी से लहजे में उससे मुखातिब करते हुए कहना शुरू किया, बेटा, तुम दोनों ने यहां से भागने की सख्त गलती की। यहीं रहते तो वो संत तुम्हारा क्या बिगाड़ता। तुम्हारी हवेली के अंदर एक नहीं कई तहखाने हैं। उन तहखानों में से किसी एक में तुम दोनों अपने माता पिता को ले जाते तो मरहटों का सालार तुम्हें हासिल करने के लिए कहां तुम चारों को ढूंढ पाता। पार्वती जब खामोश हुई तब बेपनाह खुशी और मुसरत का इजहार करते हुए राधिका ने फिर एक बार आगे बढ़कर उसे गले लगाया। फिर वो अलहदा हुई और कहने लगी, अम्मा, ऐसा मुमकिन नहीं था। जिस वक्त संत की आमद की हमें इत्तला मिली थी उस वक्त मैं, मेरा भाई और मेरे माता पिता अगर हवेली के तहखाने में चले जाते तो मैं समझती हूँ ये हमारी सबसे बड़ी गलती होती। अम्मा, अगर हम तहखाने में चले जाते तो याद रखना हवेली के अंदर काम करने वाले सबको संत गिरफ्तार कर लेता और उन पर ऐसी सख्ती करता, उन्हें ऐसी कठिनाइयों से गुजारता कि उनमें से कोई ना कोई अपनी जान बचाने की खातिर हमारा अता पता जरूर बता देता। और एक बार संत हमें हमारी हवेली के तहखाने से गिरफ्तार कर लेता तो फिर जिंदगी भर हम उसके कैदी बनकर रह जाते और खास तौर पर मेरी जिंदगी तो खत्म हो जाती, इसलिए कि मैंने उससे शादी करने से इनकार कर देना था और उसने जबरदस्ती मुझे अपने पास दाश्ता और रखेल के तौर पर रख लेना था और मैंने उस रवैये को बर्दाश्त नहीं करना था और खुदकुशी कर लेनी थी। इस तरह मेरा खात्मा हो जाता। मेरे खात्मे के साथ ही मेरे माँ बाप भी बेचारे खत्म होकर रह जाते और हमें क्या मिलता। अम्मा, यहाँ से निकलकर हम दरियाए गोदावरी के किनारे अपने एक अजीज के पास ठहरे रहे। वहां से हम शहंशाह औरंगजेब आलमगीर के एक सालार ओगर खान के पास चले गए थे। अम्मा, उसने हमारे साथ बेहतरीन सलूक किया। मुअज़्ज़ज़ मेहमानों और इंतहाई बावकार काबिल इज्जत मेहमानों की तरह हमें अपने पास ठहराया, हमारी खातिर खिदमत की और हमारी बेहतरीन देखभाल और हिफाजत का सामान भी किया। अम्मा, तुम देखती हो कि ये मुसलमानों का हम पर क्या कम एहसान है कि हम दोनों बहन भाई के साथ इतना बड़ा लश्कर आया है और यहाँ पड़ाव कर गया है। हमारी हवेली के अतराफ में भी मुसल्ला जवान फैला दिए गए हैं और इस तरह एक बार फिर इन्हीं मुसलमानों की वजह से मैं और मेरा भाई हवेली में आने के काबिल हुए हैं। यहाँ तक कहते कहते राधिका को रुक जाना पड़ा, इसलिए कि मुस्कुराते हुए किशन सिंह अपना मुंह राधिका के कान के करीब ले गया और कहने लगा, ये मत कहो कि इन मुसलमानों का ये हम पर क्या कम एहसान है। ये कहो कि इन अछूतों का हम पर क्या कोई कम एहसान है कि एक लश्कर यहाँ पड़ाव कर गया है और हमारी हवेली की हिफाजत का भी एहतमाम कर दिया गया है। उस मौके पर गुस्से और घूरने के अंदाज में राधिका ने किशन सिंह की तरफ देखा, फिर एहतजाज भरे अंदाज में उसे मुखातिब करके कहने लगी, किशन मेरे भाई, ऐसी बुरी और गंदी बातें नहीं करते। किशन सिंह ने ताज्जुब से उसकी तरफ देखा, फिर कहने लगा, मेरी बहन, क्या मैंने ये गलत और गंदी बात की है? तुमने खुद ही तो उन्हें अछूत कहा था, उनके बर्तनों में खाने पीने से इनकार कर दिया था, अपने लिए अलहदा बर्तनों का एहतमाम किया था। राधिका ने फिर किशन सिंह की तरफ घूर कर देखा, फिर कहने लगी, ये वक्त इन बातों का नहीं है, इस पर बाद में भी गुफ्तगू हो सकती है। बहरहाल इस वक्त हम खसूसियत के साथ ओगर खान का जितना भी शुक्रिया अदा करे कम है। यहाँ तक कहने के बाद लम्हा भर के लिए राधिका रुकी, फिर बूढ़ी पार्वती की तरफ देखते हुए कहने लगी, अम्मा, पहले तो हवेली में दाखिल होते हैं। हवेली काफी अरसे से उजड़ी पड़ी है, इसकी सफाई की जरूरत है, फिर जरूरत का सामान मंगवाना पड़ेगा। मैं चाहती हूँ कि हवेली में पहले की तरह चहल पहल और रौनक आ जाए। जवाब में पार्वती मुस्कुराते हुए कहने लगी, बेटा, चहल पहल और रौनक तो तुम दोनों बहन भाई के आने पर ही आ चुकी है। जहाँ तक हवेली की सफाई और सुथराई और इसके अंदर जरूरत का सामान लाने का ताल्लुक है तो उससे मुतालिक तुम्हें फिक्रमंद होने की जरूरत ही नहीं है। तुम्हारी आमद की इतला हमें पहले ही हो चुकी थी। जिस वक्त तुम इस लश्कर के साथ अहमदनगर से रवाना हुई थी तो मुसलमानों के कुछ आदमी इन इलाकों में मंडलाते रहे थे। उन्होंने तुम दोनों बहन भाई की हवेली का भी जायजा लिया था, दूसरे इलाकों की तरफ भी घूमते रहे। उन्होंने ही तुम्हारी आमद की इतला कर दी थी और ये इतला पाते ही आसपास के लोग उमड़ आए। सब ने मिलकर तुम्हारी हवेली को बिल्कुल धोकर साफ कर दिया है और जरूरत का सारा सामान भी इसमें डलवा दिया। अब बोलो तुम क्या कहती हो? पार्वती के उन अल्फाज पर वफूरे जज्बात और बेपनाह खुशी में एक बार फिर राधिका ने पार्वती को अपने साथ लिपटाकर उसकी पेशानी चूम ली। उसके बाद बेपनाह खुशी का इजहार करते हुए दोनों बहन भाई अपनी हवेली में दाखिल हो गए थे। रत्नागिरी के नवाह में मरहटों के पेशवा शंभू जी ने अपने एक खासे बड़े लश्कर के साथ पड़ाव कर रखा था। पड़ाव के वस्ती हिस्से में दायरे की सूरत में एक शामियाना नस्ब था और उस शामियाने के एक तरफ एक लकड़ी की शाहनशीन सी बनी हुई थी। उस शाहनशीन पर शंभू जी बैठा हुआ था और एक एक दो दो करके उसके छोटे बड़े सालार उस शामियाने में जमा होना शुरू हो गए थे। जो सालार भी शामियाने तले आता, शंभू जी अपनी जगह से उठकर बेहतरीन अंदाज में उसका इस्तकबाल करता, उससे गले मिलता और अपने सामने लगी नशिस्तों पर बैठने के लिए कहता।
जब उसने अंदाजा लगाया कि उसके सारे सरकर्दा सालार उसके सामने जमा हो गए हैं, तब वो भी अपनी नशिस्त पर बैठ गया। कुछ देर अपने सारे सालारों का जायजा लेता रहा, फिर उन्हें मुखातिब करके कहने लगा, मेरे अजीज साथियों, मैंने 2 कामों के सिलसिले में तुम लोगों को यहाँ जमा होने की जहमत दी है। थोड़ी ही देर पहले हमारे कुछ मुखबिर 2 खबरें लेकर आए हैं। उन खबरों ही की रोशनी में मैं तुम सबसे गुफ्तगू करना चाहता हूँ। पहली खबर जो हमारे लिए बहुत अच्छी है वो ये कि औरंगजेब आलमगीर के बेटे आजम शाह ने अपने हिस्से के लश्कर के साथ द्राविड़ के मकाम पर पड़ाव किया हुआ है। उसके पड़ाव में जरूरियात जिंदगी और दूसरा बेशुमार कीमती सामान है। अपने पड़ाव से निकलकर इस वक्त वो द्राविड़ के अतराफ में मुख्तलिफ मुहिमों में मसरूफ है। इस मौके पर अगर हमारा कोई लश्कर द्राविड़ में आजम शाह के पड़ाव पर हमलावर हो तो उसके पड़ाव की हर चीज को कब्जे में लेकर पड़ाव के अंदर जिस कदर मुहाफिज लश्करी हैं उनका खात्मा कर सकता है। उसके पड़ाव में जरूरियात जिंदगी और दूसरा बेशुमार कीमती सामान है। अपने पड़ाव से निकलकर इस वक्त वो द्राविड़ के अतराफ में मुख्तलिफ मुहिमों में मसरूफ है। इस मौके पर अगर हमारा कोई लश्कर द्राविड़ में आजम शाह के पड़ाव पर हमलावर हो तो उसके पड़ाव की हर चीज को कब्जे में लेकर पड़ाव के अंदर जिस कदर मुहाफिज लश्करी हैं उनका खात्मा कर सकता है। इस तरह हम 2 तरह का चरखा औरंगजेब आलमगीर को लगा सकते हैं। एक तो पड़ाव लुटने से उन्हें खासा माली नुकसान होगा, दूसरे पड़ाव के अंदर जिस कदर लश्करी होंगे उनका जब खात्मा होगा तब भी औरंगजेब आलमगीर और उसका बेटा आजम शाह बल खाकर रह जाएंगे। मेरे भाइयों, ये तो एक खबर है। द्राविड़ में आजम शाह के पड़ाव पर हमलावर होने के लिए किसे जाना है इसका फैसला तो मैं बाद में करूंगा। पहले दूसरी खबर सुनाता हूँ। दूसरी खबर जो बहुत अहम है वो ये कि औरंगजेब आलमगीर का बेटा अकबर, जिसे हमने अपने यहाँ पनाह दे रखी है और जिसे हमने पाली में उसे उसके एक लश्कर के साथ रखा हुआ है, वो पाली से निकलकर गोवा की तरफ रवाना हो चुका है। और आने वाले मुखबिरों ने मुझे ये इत्तला दी है कि वो गोवा पहुंचकर वहां से अपने लिए एक बहरी जहाज खरीदेगा और उस जहाज में अपने कुछ लवाहिकीन के साथ ईरान का रुख करेगा और वहां जाकर पनाह ले लेगा, जबकि मैं ऐसा हरगिज नहीं होने देना चाहता। अकबर अगर यहाँ से चला जाता है तो उसके जाने से हमें नुकसान ही नुकसान दिखाई देते हैं। अकबर जब तक हमारे पास रहता है और वो हमारी पनाह में कायम करता है तो हमारे पास औरंगजेब आलमगीर के खिलाफ हरकत में आने और उसके खिलाफ बगावत करने और मुगलों के मुख्तलिफ इलाकों पर हमलावर होकर लूट मार करने और तबाही और बर्बादी का खेल खेलने की एक वजह रहती है। लोगों के जहनों में ये बात रहेगी कि औरंगजेब आलमगीर के बेटे अकबर ने चूंकि अपने बाप के खिलाफ बगावत कर रखी है, वो अपने बाप को हिंदुस्तान का शहंशाह तस्लीम नहीं करता, खुद शहंशाह बनना चाहता है। इस बिना पर तख्तो ताज हासिल करने के लिए वो मरहटों से मदद हासिल कर रहा है। इस तरह लोगों की निगाहें हमारी बगावत और सरकशी पर कम रहेंगी, अकबर की मदद पर ज्यादा जमी रहेंगी। और अगर अकबर यहाँ से जाकर ईरान पनाह ले लेता है तो फिर मैं समझता हूँ औरंगजेब आलमगीर के खिलाफ हमारे पास हरकत में आने के लिए कोई वजह नहीं रहेगी। ठीक है, राजपूतों और मरहटों ने औरंगजेब आलमगीर को बदनाम करने के लिए उसके खिलाफ झूठी खबरें फैलाकर उसे बदनाम करने की एक मुहिम चला रखी है, वरना हम लोग जानते हैं कि हिंदुस्तान में औरंगजेब आलमगीर जैसा इंसाफ पसंद और आदिल हुक्मरान ना कोई हुआ है और मेरे ख्याल में ना ही होगा। इस सूरत हाल को सामने रखते हुए मैं यही कहूंगा कि अकबर को हर सूरत में ईरान जाने से हमें रोकना होगा। इस मुहिम के लिए मैं अपने 2 साथियों का इंतखाब करता हूँ। अभी थोड़ी देर तक दुर्गादास और कवि कैलाश दोनों अपने कुछ मुसल्लह दस्तों के साथ गोवा का रुख करेंगे। मेरे ख्याल में जिस तरह मुखबिरों ने मुझे इत्तला दी है उसके मुताबिक अकबर अपने मुहाफिज दस्तों और अपने लवाहिकीन के साथ बड़ी सुस्त रवि से पाली से गोवा का रुख किए हुए हैं। इस तरह मुझे उम्मीद है कि दुर्गादास और कवि कैलाश अकबर से पहले गोवा पहुंच जाएंगे। इस सिलसिले में मैं अलहदगी में भी दुर्गादास और कवि कैलाश को सारा मामला समझा दूंगा और ये अकबर को बहला फिसला कर फिर अपने साथ ले आएंगे। इस बार मैं उसे पाली में नहीं रखना पसंद करूंगा। मैं चाहूंगा कि वो यहीं हमारी निगाहों में रत्नागिरी में रहे ताकि हम उस पर निगाह रख सके और आइंदा वो यहाँ से निकलकर किसी और समत जाने की कोशिश ना करे। यहाँ तक कहने के बाद शंभू जी रुका, कुछ सोचा, फिर वो दोबारा अपने सालारों को मुखातिब करते हुए कह रहा था, मेरे साथियों, अकबर को वापस लाने के लिए तो मैं दुर्गादास और कवि कैलाश का इंतखाब कर चुका हूँ। अब द्राविड़ की मुहिम के लिए मैं हरजी को मुंतखब करता हूँ। हरजी अपने चंद छोटे सालारों के साथ एक लश्कर लेकर द्राविड़ का रुख करेगा और आजम शाह की गैर मौजूदगी में उसके पड़ाव पर हमलावर होकर 2 काम करेगा। पड़ाव के अंदर जिस कदर जरूरत की शय है उसे अपने कब्जे में कर लेगा और पड़ाव के अंदर जिस कदर मुसल्लह जवान और मुहाफिज हैं उन सबको तहे तैग करके वापस आ जाएगा। ये फैसले करने के बाद शंभू जी अपनी जगह पर उठ खड़ा हुआ और उसकी तरफ देखते हुए सारे सालार भी उठ खड़े हुए। सबसे पहले उसने थोड़ी देर तक दुर्गादास और कवि कैलाश के साथ अकबर को वापस लाने के लिए राजदाराना गुफ्तगू की। उस गुफ्तगू के बाद दुर्गादास और कवि कैलाश चंद दस्तों को लेकर रत्नागिरी से गोवा की तरफ रवाना हो गए थे।
اس کے بعد شمبھو جی ہرجی کی طرف متوجہ ہوا۔ لشکر کا ایک حصہ اس کی سرکردگی میں دیا اور اسے دراوڑ میں اعظم شاہ کے پڑاؤ پر حملہ آور ہونے کے لیے روانہ کر دیا گیا تھا۔ دراصل اورنگزیب عالمگیر کا بیٹا اکبر پالی میں شمبھو جی کی پناہ میں تھا۔ اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا لشکر بھی تھا۔ گو وہ وہاں قیام کر کے بطور شہنشاہ ہند فرمان بھی جاری کرتا رہا تھا، لیکن اس کی کوئی وقت، کوئی عزت اور وقار نہ تھا۔ شمبھو جی بار بار اسے دہلی کے تاج و تخت پر قبضہ کرنے کا وعدہ دیتا اور اس سلسلے میں اسے بھرپور مدد فراہم کرنے کے وعدے وعید بھی کرتا رہا، لیکن اب صورتحال بڑی تیزی سے تبدیل ہو رہی تھی۔ اورنگزیب عالمگیر دہلی سے اٹھ کر احمد نگر میں آ کر بیٹھ گیا تھا۔ اس نے اپنے مختلف لشکر اپنے تجربے کار اور جان نثار سالاروں کے سپرد کرتے ہوئے مختلف سمتوں میں باغیوں پر حملہ آور ہونے کے لیے روانہ کر رکھے تھے، اور پھر جب اکبر کے پاس یہ خبریں پہنچی کہ اورنگزیب عالمگیر نے راجپوتوں کو ایک طرح سے خاموش کروا دیا ہے اور ان کی طاقت اور قوت کی کمر توڑ کر رکھ دی ہے، اور یہ کہ اس کے بعد اس نے بیجاپور اور گولکونڈا پر بھی بزور طاقت قبضہ کر لیا ہے، تب اکبر بڑا مایوس ہوا۔ پہلے تو وہ یہ امید لگائے ہوئے تھا کہ اگر حالات نے اس کے حق میں پلٹا کھایا تو اس کا باپ اورنگزیب دہلی پر حکمرانی کرتا رہے گا اور وہ دکن کا شہنشاہ بن جائے گا، اس لیے کہ مرہٹے اس کی پشت پناہی پر تھے۔ اس کے علاوہ اس سلسلے میں بیجاپور اور گولکونڈا کی دونوں سلطنتیں بھی خفیہ طور پر مرہٹوں کا ساتھ دے رہی تھی، اور اندر ہی اندر ان تینوں قوتوں نے اورنگزیب عالمگیر کے خلاف ایک دوسرے کی مدد کرنے کا عہد بھی کر رکھا تھا، بلکہ اس سے پہلے اس اتحاد میں راجپوت بھی شامل تھے، لیکن اب معاملہ بالکل الٹی صورت اختیار کر چکا تھا۔ اب جب اورنگزیب عالمگیر کے سالار مختلف علاقوں پر حملہ آور ہو کر نہ صرف مرہٹوں کو اپنے سامنے زیر کرنے لگے تھے بلکہ دوسرے بہت سے باغیوں کو بھی چپ کرا دیا تھا، تب اکبر کو احساس ہوا کہ شمبھو جی اسے صرف وعدوں پر ٹال رہا ہے، لہٰذا اس سے کسی تعاون کی توقع رکھنا عبث ہے۔ چنانچہ اس نے پالی سے نکل کر پرتگالی علاقے میں جانے اور وہاں سے خاص بحری جہاز لے کر ایران پہنچ کر پناہ حاصل کرنے کا ارادہ کر لیا۔ اس مقصد کے لیے اکبر پالی سے گوا کی طرف روانہ ہو گیا تھا۔ دوسری طرف شمبھو جی کے کہنے پر اس کے سالار درگا داس اور کوی کیلاش بھی اکبر کو روکنے اور اسے رتنا گیری لانے کے لیے گوا کی طرف جا چکے تھے۔ اکبر اپنے ساتھیوں اور لواحقین کے ساتھ گوا کے قریب پہنچ گیا۔ وہاں جا کر اس نے ایک جہاز خریدا اور ایران کی طرف روانہ ہونے ہی والا تھا کہ درگا داس اور کوی کیلاش وہاں پہنچ گئے۔ درگا داس اور کوی کیلاش کے وہاں پہنچنے سے وقتی طور پر اکبر کو یہ احساس ہو گیا کہ مرہٹوں کے ہاں اس کی کچھ نہ کچھ وقت اور عزت ہے۔ اگر اس کی عزت نہ ہوتی تو درگا داس اور کوی کیلاش اسے لینے کے لیے نہ آتے، لہٰذا ملاقات کے دوران شمبھو جی کے کہنے پر درگا داس اور کوی کیلاش نے اکبر کو سمجھایا کہ وہ یہاں سے نکلنے میں جلد بازی سے کام نہ لے، ایسے کام بڑے صبر اور تحمل سے اپنی تکمیل کو پہنچتے ہیں۔ انہوں نے اکبر کو یہ بھی یقین دلایا کہ مرہٹے اب اپنی کارروائیوں میں پہلے کی نسبت تیزی پیدا کرنے لگے ہیں، اور اگر وہ اکبر کو پورے ہندوستان کا شہنشاہ نہ بنا سکے تو بھی اکبر کو جنوبی ہند کا شہنشاہ ضرور بنا دیں گے۔ اس طرح درگا داس اور کوی کیلاش نے اورنگزیب عالمگیر کے بیٹے اکبر سے چکنی چپڑی باتیں کرتے ہوئے اسے ایران جانے سے روک دیا اور اپنے ساتھ رتنا گیری لے گئے۔ دوسری طرف شمبھو جی کا سالار ہرجی ایک خاصا بڑا لشکر لے کر اورنگزیب عالمگیر کے بیٹے اعظم شاہ کے پڑاؤ پر حملہ آور ہونے کے لیے بڑی تیزی سے آگے بڑھا۔ ہرجی کی خوش قسمتی کہ اس وقت اعظم شاہ اپنے لشکر کے ایک بڑے حصے کے ساتھ ایک مہم کے سلسلے میں اپنے پڑاؤ سے باہر تھا اور پڑاؤ کے اندر چھوٹا سا ایک لشکر حفاظت کے لیے چھوڑ گیا تھا۔ تاہم پڑاؤ کے اندر اعظم شاہ کی بیوی جہاں زیب بانو موجود تھی۔ جہاں زیب بانو جنگ کا وسیع تجربہ رکھتی تھی، بہترین قسم کی تیغ زن اور جنگوں کے اندر اگلی صفوں میں حصہ لینے والی خاتون تھی۔ جہاں مرہٹوں کی خوش قسمتی کہ اس وقت اعظم شاہ اپنے پڑاؤ میں موجود نہ تھا، پڑاؤ کے اندر چھوٹا سا لشکر تھا، اس کی دیکھ بھال اس کی بیوی جہاں زیب بانو کر رہی تھی۔ وہاں جہاں زیب بانو کی بھی خوش قسمتی کے مخبروں نے اسے بر وقت اطلاع کر دی کہ شمبھو جی کا ایک سالار ہرجی پڑاؤ پر حملہ آور ہونے کے لیے پیش قدمی کر رہا ہے، لہٰذا اس وقت جو لشکر جہاں زیب بانو کے پاس تھا اسے استوار کرتے ہوئے اس نے مرہٹوں کا مقابلہ کرنے کا تہیہ کر لیا۔ ہرجی بڑی برق رفتاری سے دراوڑ میں اعظم شاہ کے پڑاؤ کے پاس آیا اور آتے ہی اس نے پڑاؤ پر دکھوں کے اندیشوں، انحطاط کی قہر، زوال کی لہریں پھیلاتے گورکھ دندوں کے پھیلاؤ اور صحراؤں سے اٹھتے بغولوں کی طرح حملہ کر دیا تھا۔ ہرجی کی بدقسمتی کے اس کا مقابلہ کرنے کے لیے جہاں زیب بانو پوری طرح تیار تھی۔ جہاں زیب بانو چھوٹے سے لشکر کے آگے رہی، جوابی کاروائی کرتے ہوئے جہاں زیب بانو اجالا پھیلاتی کرنوں کی طرح صنف لطیف سے قہرمانیوں کا آتشی پیکر بن گئی۔ مرہٹے جب حملہ کر چکے تب جہاں زیب بانو نے بھی اپنے کام کی ابتدا کی اور وہ جوابی کاروائی کے طور پر سنگریزوں کی شدید بارش کی طرح حملہ آور ہو گئی تھی۔ اپنے جوابی حملوں سے جہاں زیب بانو نے مرہٹوں کے لشکر کے اندر ایک کوہرام اور ایک قیامت برپا کر کے رکھ دی تھی۔ مرہٹے امید بھی نہیں کر رہے تھے کہ پڑاؤ کے اندر چھوٹا سا لشکر ان کے خلاف اس قدر سخت کاروائی کرے گا کہ ان کی شکست اور ریخت کا کام شروع کر دے گا۔
लगातार तकबीरें बुलंद करते हुए जहांज़ेब बानो ने इस तेजी इस खौफनाकी से हमले किए कि उसने बड़े खौफनाक अंदाज में मरहटों के लश्कर की कतो बुरीद करते हुए उनकी मौरूसी और तमद्दुनी शुजात को दर्द की चुभन में तब्दील करके रख दिया था। ये टकराव कोई ज्यादा देर तक जारी ना रह सका, इसलिए कि मरहटों का सालार हरजी और उसके लश्करी ज्यादा देर तक जहांज़ेब बानो के जवाबी हमलों की ताब ना ला सके। जहांज़ेब बानो की सफों में पड़ाव में शामिल औरतें भी थी और वो भी कमाल जुर्रतमंदी का इजहार करते हुए मरहटों पर टूट पड़ी थी। इस तरह शंभू जी के सालार हरजी को आजम शाह की बीवी जहांज़ेब बानो के हाथों बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा और मौर्रखीन इस बात को तस्लीम करते हैं कि जहांज़ेब बानो ने अपने पड़ाव की हिफाजत करते हुए हमलावर मरहटों को मार भगाया था। इस तरह हरजी मरहटों के साथ न सिर्फ आजम शाह के पड़ाव को लूटने के लिए आया था, बल्कि पड़ाव के अंदर जो मुहाफिज दस्ते थे उनका खात्मा भी करना चाहता था। लेकिन मरहटों की बदकिस्मती कि वो अपने साथ जो सामान लेकर आए थे वो भी फेंक कर उन्हें फरार होना पड़ा। इस तरह शंभू जी की ये मुहिम भी नाकामी का शिकार हो गई थी। औरंगजेब आलमगीर का बेटा अकबर रत्नागिरी में शंभू जी के मेहमान की हैसियत से ज्यादा देर कयाम ना कर सका। गो मरहटों ने उसे हर आसाइश मुहैया की हुई थी, इसके बावजूद वो मरहटों के रवैये से मुतमईन ना हो सका। इस दौरान शहजादा अकबर ने बहुत कोशिश की कि औरंगजेब के किसी इलाके में दाखिल हो जाए और वहां अपने हुक्मरान होने का ऐलान कर दे, लेकिन उसे कामयाबी ना हो सकी। उन हालात से मायूस होकर बागी शहजादा अकबर फिर गोवा की तरफ गया। जो जहाज उसने खरीदा था उसमें अपने लवाहिकीन और दीगर साथियों के साथ वो ईरान की तरफ रवाना हो गया। ईरान की तरफ जाने के लिए चूंकि उसे मस्कत से गुजरना पड़ा था, लिहाजा मौर्रखीन लिखते हैं कि कुछ अरसा वह मस्कत के सुल्तान की हिरासत में भी रहा, उसके बाद ईरान की तरफ चला गया था।